अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मौजूद हूँ मैं इस वक्त यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान में। यहाँ पे चाइनीज़ स्टडी सेंटर है जिसकी आज विज़िट करने के लिए बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की एमपी है मैडम शकीला नवीद देवार, वो आ रही हैं इसको विज़िट करने। इस हवाले से हम जाएंगे कि ये किस हवाले से काम करते हैं। नाजरीन यहाँ पे आप देख लें, यहाँ इस डिपार्टमेंट से ताल्लुक़ रखने वाले मैडम को बता रही हैं कि चाइनीज़ स्टडी सेंटर किस हवाले से बनाया गया है और यहाँ पे किस किस्म के काम। बहुत ज़्यादा इतने ज़्यादा बच्चे आ रहे हैं कि हमने सिर्फ जी हाँ, मेरे साथ एक इंटरव्यू है, निताशा है और अशफाक है। ये दो टीचर मैंने रखे हैं, दोनों ने एमएस किया हुआ चाइनीज़ लैंग्वेज में, और कोई भी बलूचिस्तान में ऐसा बंदा नहीं है जिसने एमएस चाइनीज़ लैंग्वेज में की है। ये दो रिसोर्स पर्सन हमारे पास, रिच रिसोर्स पर्सन है जिन्होंने एमएस लैंग्वेज पढ़ाते हैं। बिल्कुल हमारे पास दो ये हैं, और मैंने डिप्लोमा किया स्टूडेंट हमारे पास है। वहाँ चाइनीज़ ओल्ड कल्चर और विद न्यू कल्चर दोनों को स्पीक्स में बताते हैं कि देखिए चाइना कहाँ से कहाँ तक पहुँच गया। मैं जो एकेडमिक काउंसिल्स की मीटिंग्स होती हैं या बोर्ड ऑफ स्टडीज की मीटिंग्स होती हैं, सारे इन्वेस्टिंग किया, एक रुपये भी यूनिवर्सिटी का एक पाई नहीं लगा। बिल्डिंग जो मुझे एंड आउट फिर मैंने ये कहा कि ये सिस्टम टिकटों में है, इसमें जितनी बुक्स हैं मैंने सारी चीज़ें वैसे दी। ये उस इसमें भी सारी अराउंड अबाउट 5000 बुक्स हैं। तो मैं चाहता है यहाँ चाइनीज़ स्टडी सेंटर में एक और ख़ातून मेरे साथ मौजूद हैं। आप बलूचिस्तान नेशनल पार्टी अवामी से ताल्लुक़ रखती हैं, मरकज़ी रहनुमा हैं इनकी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैम, इस स्टडी सेंटर की अहमियत ज़रा बताएं। इस चाइना स्टडी सेंटर की अहमियत हमारे कमिंग जो सीपैक आ रहा है उसमें तो हमें अहम ज़रूरत है हमारी। अगर हमें चाइनीज़ लैंग्वेज नहीं आएगी तो सीपैक में आप मुझे बताएं कि हम क्या कर सकते हैं। तो इस वजह से जो है ये एक बहुत बड़ा अहमियत है हमारे चाइनीज़ स्टडी सेंटर का। बहुत बड़ा रोल होगा इसका कि ज़ाहिर है जब तक आपको लैंग्वेज नहीं आएगा आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। अगर चाइनीज़ यहाँ पर आएंगे तो ज़ाहिर है वो आप लैंग्वेज अगर आती होगी आपको तो आप उनके साथ चल सकोगे। गवर्नमेंट को फुली एस्टेब्लिश करने के लिए क्या स्टेप्स उठाने होंगे इसके लिए? गवर्नमेंट को सपोर्ट करना चाहिए। अभी ये चाइना स्टडी सेंटर मेरे ख्याल में ये मेरे जो सुनने में आया है कि ये चाइना फंडेड है, चाइना ने बना के दिया है। तो बलूचिस्तान यूनिवर्सिटी ने अगर स्पेस दिया है तो वो इसे ओन भी करे, वो उनके स्टाफ के साथ कोऑपरेट करे, उनके स्टूडेंट्स के साथ कोऑपरेट करे। अभी तक उनकी मेरे ख्याल में आई थिंक तो जहाँ सुनने में आया है कि उनकी अब तक परमानेंट स्टाफ ही नहीं है। 1 साल के बावजूद उनके स्टाफ परमानेंट नहीं है। तो आप क्या रिक्वेस्ट करेंगे? मैं यही रिक्वेस्ट करूँगी कि उनके स्टाफ को परमानेंट किया जाए। ज़ाहिर है वो इस चीज़ में वो कहते हैं कि जी हमारा तो पूरा साल हमने वेस्ट कर दिया इसी उसमें, और अभी कहते हैं कि आजकल वाले हिसाब में कहते हैं ज़ाहिर है अगर ये इधर उधर स्विच कर जाते हैं, मेरे ख्याल में मास्टर्स बहुत कम स्टूडेंट्स ने अभी तक किया हुआ है, अगर वो कहीं और चले जाते हैं तो फिर वही बात आ जाएगी कि जिनको बोलना नहीं आता हमारे बच्चे फिर उन उस्तादों के हाथ चढ़ जाएंगे कि जिनका पुरसाने हाल नहीं होगा। इस वक्त मैं मौजूद हूँ बलूचिस्तान के एक डिपार्टमेंट में, चाइनीज़ स्टडीज़ के नाम से यहाँ ये डिपार्टमेंट मौजूद है। मेरे सामने जो शख्सियत है बलूचिस्तान नेशनल पार्टी से इनका ताल्लुक़ है, एमपीए हैं आप। मैम, चाइनीज़ स्टडी सेंटर आपने विज़िट किया, यहाँ पे मैं देख रहा हूँ सीपैक जो एक इकोनॉमिक कॉरिडोर के नाम से है, पाकिस्तान की तरक्की के लिए उसका बहुत बड़ा किरदार होगा। लेकिन जब यहाँ पे वो बैरियर्स आएंगे लैंग्वेज के हवाले से, जब हमारे बच्चियों को ये लैंग्वेज नहीं आती होगी तो कितना बड़ा मसला होगा। और यहाँ पे जो स्टडी सेंटर बना है, यहाँ पे यूनिवर्सिटी को इसे ऑन करना चाहिए या नहीं, और मज़ीद इसको फ़ाल करने के लिए गवर्नमेंट क्या स्टेप उठाए? थैंक यू सो मच सिकंदर एंड बीएनसी चैनल। सबसे पहले तो आई थैंकफुल टू कामरान साहब, नताशा, इशफाक साहब और उसके साथ आपकी टीम और मेरी दोस्त कनीस फातिमा का, कि जिन्होंने फ़र्दर मुझे चाइनीज़ सेंटर, वाकई में मेरी भी नॉलेज में नहीं था। मैं अक्सर असम्बली फ्लोर पे या आम एजुकेशन के हवाले से जब भी बात करती हूँ तो मैं ये कहती हूँ कि यहाँ पे हमें जो है ना चाइनीज़ लैंग्वेज नहीं, हमें स्किल्स नहीं दी जा रही हैं। और बाकायदा बाकी प्रोविंसेस में, जिसमें मैं पंजाब की स्पेशली मिसाल देती हूँ कि उन्होंने सिलेबस का पार्ट बनाया है, और यानी हमारे बलूचिस्तान को नहीं था। तो अभी यहाँ आके आज मैंने जो विज़िट किया तो मुझे बहुत खुशी हुई। और वंस आई सॉ यूट्यूब के उस पर एक दफ़ा मैंने नताशा को देखा था कि वो पढ़ा रही थी, तो मुझे नहीं अंदाज़ा था कि उन्होंने माशाल्लाह इतना अच्छा और बड़ा सेटअप बनाया है।
آج جیسے ان کے کلاس رومز اور ان تمام چیزوں کو وزٹ کیا اور اس کے انٹیریئر پہ، اور باقاعدہ چائنا ایمبیسی نے ان کو جو فلی فنڈڈ ان کو جو ہے نا یہ جگہ اور پریمیسز ان کو یونیورسٹی نے دی ہیں. بالکل جیسے یونیورسٹی نے اگر پریمیسز دی ہیں، کامران صاحب ود ہز ٹیم وہ اتنا ڈیڈیکیشن سے لینگویج پڑھا رہے ہیں اور انہوں نے اتنا اچھا اس کو اسٹیبلش کیا ہے. بکس میں نے دیکھی ان کی جو یعنی 500 اور 1000 سے ابو ان کی بکس ان کی لائبریری میں ہیں، تو ان کو دیکھ کے مجھے خوشی ہوئی. لیکن جو سب سے بڑی لیکنگ جو ہوتی ہے نا ہماری، وہ اونرشپ کی ہوتی ہے. یونیورسٹی آف بلوچستان اس کو اون کرے، کیونکہ ہم گلہ کرتے ہیں دوسرے پروونسز سے، ہم گلہ یہ کرتے ہیں کہ ہمیں اسکالرشپس نہیں دی جاتی، ہم گلہ یہ کرتے ہیں کہ ہمیں اس طرح سے ایجوکیشن یعنی چائنیز لینگویج کی طرف نہیں لے کے جایا جاتا. لیکن اگر اب ہمارے پاس ایک بالکل ایک اسٹیبلش فلور ہے، ایک پلیٹ فارم ہے، تو اس سے میں کہتی ہوں فائدہ اٹھانا چاہیے ہمیں. جیسے انہوں نے اپنی بریفنگ میں سب سے جو پازیٹیو بات کہی جو مجھے بہت زیادہ اچھی لگی، ایک تو ان کا یہ سیٹ اپ ان کا جو انہوں نے اسٹیبلش کیا ہے. لینگویج کلاسز ان کے 3 بیچز یہاں سے نکل گئے ہیں، یعنی جیسے ہم عام انگلش لینگویج اسی طرح انہوں نے 3 بیچز اپنے انگلش کے جو ہے نا ایڈوانس تک نکال لی ہیں. تو اسٹاف ظاہر ہے ان کا جو ہے وہ فی الحال ٹیمپرری اس پہ کام کر رہا ہے، لیکن ان کی جو ایفرٹس ہیں وہ فیوچر کے لیے ہمارے لیے بہت زیادہ بینیفٹڈ ہیں. تو اس حوالے سے میں یعنی کسی بھی فلور پہ، چاہے اسمبلی فلور ہو، چاہے ویسے ہی جہاں پہ ہماری سپورٹ ہوگی، بلوچستان نیشنل پارٹی اپنے پارٹی پلیٹ فارم سے بینگ اے سوشل ایکٹیوسٹ، میں یہ کہوں گی کہ ہمیں اس طرح کی چیزوں کو ضائع نہیں کرنا چاہیے. اسکالرشپس آئیں گی، دے آر ڈائریکٹلی کانٹیکٹڈ وتھ چائنیز ایمبیسی. جو اسکالرشپس آئیں گی، اگر 10 بچے ہمارے باہر کے پروونسز سے جائیں گے تو ابھی 10 بچے ہمارے بھی جائیں گے. اور ابھی بھی ریسنٹلی ہم نے ایک رولنگ دلوائی تھی جس میں چائنیز اسکالرشپس جو پریویس آئے تھے گورنمنٹس میں، وہ جو ہے نا بلوچستان سے بہت کم بچے گئے تھے. میرا خیال ہے گوادر سے کوئی 25 یا 30 بچے گئے ہوں گے، باقی بلوچستان سے بچے نہیں گئے. باقی تمام باقی صوبوں سے گئے، پنجاب سے بھی گئے، سندھ سے بھی گئے، کے پی سے گئے. لیکن جب ہم بات سی پیک کے کرتے ہیں، ہم اکنامیکل کوریڈور کی بات کرتے ہیں، لوگوں نے انویسٹ یہاں آ کے کرنا ہے، تو ظاہر ہے بچہ بھی ہمارا ہی پڑھے، اسکالرشپ بھی ہمارے بچوں کا حق ہے، اس پہ ہمارے بچوں کو بھی زیادہ جانا چاہیے. ٹیکنیکل ایجوکیشن ہمارے بچوں کو لینی چاہیے. گوادر پورٹ اگر چلائیں گے تو بلوچستان کے لوگ ہی ہوں گے، لیکن ہمارے کیونکہ اسی لینگویج نہ آنے کی وجہ سے، وہ جو ٹیکنیکل ان کی کیپیسٹی بلڈنگ نہیں ہوئی ہے اس کی وجہ سے بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو ہمارے آگے ایک بیریئر کھڑا کر دیتے. تو میرا خیال ہے اس اسٹڈی سینٹر کو اس ایسپیکٹ میں اگر میں دیکھوں کہ جب آپ کا بچہ وہ لینگویج سیکھ لے گا، وہ 6 مہینے لگائے، وہ سال لگائے، وہ جب یہاں سے سیکھ کے جائے گا، ایک تو لینگویج بیریئر وہاں وہ فیس نہیں کرے گا. جو اس کی ایجوکیشن ہے، واٹ یو وانٹ ٹو بی، وانٹ ٹو بی اے انجینئر، یو وانٹ ٹو بی اے ڈاکٹر اور وٹ ایور. دنیا بہت بڑی، بہت سی ٹیکنالوجیز ہیں ان کے پاس، بہت سی فیلڈز ہیں ان کے پاس. ہم تو ابھی تک صرف انجینئر اور ڈاکٹر میں پھنسے ہیں، ان کے پاس ویب ڈیزائنرز ہے، پتہ نہیں کیا کیا ان کے پاس اب نئے فیلڈز ہیں. تو اس ٹیکنالوجی کو ہم صحیح معنوں میں اگر بینیفٹ ہم حاصل کر سکیں گے تو فرسٹ آف آل ہم ان کی لینگویج سیکھیں کہ ہمارے وہ ایک ٹائم بچ جائے گا. اور یونیورسٹی آف بلوچستان کو اون کرنا چاہیے کہ کل کے دن اگر سی پیک کی ہم بات کر رہے ہیں تو میرے خیال سکسیس ہم یہاں سے سٹارٹ کر سکتے ہیں کہ ہم اپنے ہر بچے کو ان کا لینگویج سکھا سکتے ہیں. پھر یہی بچہ ہمارے ان گوادر پورٹ ہو، چاہے ان کی ڈیلیگیشنز آئیں، چاہے ان کے ایمبیسڈرز یہاں پہ آئیں، تو کم از کم ہمارا بچہ جو ہے نا بلوچستان کو پریزنٹ کرے گا انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ.